दोस्तों आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आदाब कबूल कीजिए। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे नज़ीर अकबर आबादी को, और उनकी दो नज़में जो हैं हमारे निसाब में शामिल हैं, यानी कि जम्मू यूनिवर्सिटी के बीए सेमेस्टर 2 में जनरल उर्दू में दो नज़में शामिल हैं। लेकिन नज़ीर अकबर आबादी भी एक अहम शायर हैं जो कि उर्दू के तालिब इल्म के लिए जो है वो नागज़ीर हैं, चाहे वो एमए का स्टूडेंट हो, पीएचडी का हो, वो नेट स्लेट की तैयारी कर रहा हो, लेक्चरर या प्रोफेसर या असिस्टेंट प्रोफेसर या किसी भी एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहा हो, तो नज़ीर अकबर आबादी को पढ़ना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ये मुनफरिद लहजे के शायर हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप अपना रेजोल्यूशन ज़रूर बढ़ा लें और चैनल अपने दोस्तों में, अपने भाइयों में, दूसरे कॉलेजेस में भी आप जो हैं शेयर करते रहें। आपको फ़ायदा होगा, वहाँ दूसरे तलबा को भी फ़ायदा होगा। और अगर आपको लगे देखने के बाद कि आपको इससे कुछ फ़ायदा हुआ है, तो आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा, और जो मैं सवालात पूछता हूँ उनके जवाबात भी ज़रूर दीजिएगा। हाँ, जैसा कि किसी भी शख्स किसी शायर के पढ़ने के लिए ज़रूरी है कि उसका नाम पता हो, उसकी वलादत पता हो, थोड़ा सा उसका ऐद पता हो कि वो किस माहौल में उसने शायरी की है और वो किस तरह की शायरी की है। मैंने आपसे अर्ज़ किया है कि जो हमारे इस निसाब में जो शुरा शामिल हैं, अगर 7 शुरा शामिल हैं, उनकी दो दो नज़में लगती हैं, लेकिन वो सारे शायर एक मुनफरिद लहजे के हैं, एक तहरीक को वो जो है रिप्रेजेंट करते हैं, उनकी नुमाइंदगी करते हैं। इसलिए आपका जहन जो है वो खोलेंगे, आपके जहन की जो कई पहलुओं से आप शायरी को, नज़मों को सोचना शुरू करोगे। लिहाजा अगर चाहे कि सिलेबस बहुत कम है, यानी कि सिर्फ 14 नज़में हैं, ये पढ़ने के बाद कोई बहुत ज़्यादा मवाद आपके पास आने वाला नहीं है, लेकिन जो तलबा सिंसियर हैं, जो सीखना चाहते हैं, तो उनको रास्ते मिलेंगे कि किसको किस तरीके से पढ़ना है। आज हमारे सामने जो नज़ीर अकबर आबादी है, इनका तखल्लुस नज़ीर था। असल नाम जो था इनका वो शेख मोहम्मद वली, और पैदाइश इनकी हुई थी 1830 अगस्त में। और इस तरीके से हम इनके हवाले से देखते हैं नज़ीर अकबर आबादी, और 1876 में इनकी जो है वफ़ात भी हुई। नज़ीर जो हैं बिल्कुल मुनफरिद लहजे के शायर हैं, और अलग तरीके से इनका जो है शायराना रंग है, शायराना पहलू है। इन्होंने हिंदुस्तानी त्योहारों पे जो है, चाहे उसमें होली हो, दिवाली हो, बैसाखी हो या दूसरे त्यौहार हों, और इंसानियत पे जो है वो नज़में लिखी हैं, और उसमें ये कोई भी ऐसा पहलू नहीं छोड़ते हैं कि जिसको ये टच ना करें या जिस पे ये रोशनी न डालें। तो ये इनकी ख़ास बात है, इनकी शायरी की, नज़ीर की शायरी की बात है। और जब हम इनके ऊपर बात करेंगे, नज़ीर अकबर आबादी की नज़मों के हट के जब हम बात करेंगे, जो स्पेशल इसका एक सेशन होगा नज़ीर पे, तो उसमें और खुलकर चीज़ें सामने आएंगी। फ़िलहाल आप न रखें कि इनकी शायरी का पैमाना भी वसी है। इन्होंने गज़लें कहीं, नज़में कहीं, रुबाइयाँ कहीं, मज़नवियाँ कहीं, और ये कामयाबी या नाकामी का दारोमदार जो है वो आपकी राय पे भी होगा। लेकिन अगर इनको हम आज निसाब में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल्स में पढ़ते हैं, एमए में पढ़ते हैं, तो ये इनकी कामयाबी का जो है एक सनद है कि नज़ीर ने ऐसी शायरी की है कि जो हमारे लिए पढ़नी बहुत ज़रूरी हो जाती है। और आप देखेंगे कि जब आप नज़ीर की नज़में पढ़ेंगे, नज़मों का मुताला करेंगे, क्योंकि बुनियादी तौर पर जो नज़म की बुनियाद पड़ी थी, तो उनके अव्वलीन शुरा में नज़ीर अकबर आबादी का नाम मैं सरफ़हरिस्त कहूँगा। आप देखेंगे इनकी नज़म आदमी नामा है, जिसमें आदमी के हवाले से जिक्र है। भाई आदमी क्या है? हालांकि आदमी और इंसान के हवाले से बहुत से शुरा ने कहा है। गालिब का मशहूर ज़माना शेर है कि बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मैसर नहीं इंसान होना। लेकिन इनकी नज़म जब आदमी नामा पढ़ेंगे, आप देखेंगे किस तरीके से ये आदमी को रिप्रेजेंट करते हैं, आदमी के हवाले से बात करते हैं। बंजारा नामा इनकी नज़म है। रोटियां इनकी नज़म है। अब रोटी क्या है, तो रोटी के हवाले से नज़ीर अकबर आबादी किस तरीके से कहते हैं। होली पे इनकी नज़म है। बरसात की बहारें इनकी नज़म है। इसी तरीके से गुरु नानक देव जी पे इनकी नज़म है। जाड़े की बहारें, मतलब जाड़े सर्दी का मौसम कैसा होता है, उस पे सामान। दिवाली का ये इनकी नज़म है। होली मिलेगी आपको, दिवाली एक अलग से नज़म मिलेगी आपको, राख की नज़म मिलेगी। मतलब आप देखिए छोटे छोटे जो हैं
ہمارے تہوار ہیں، ان کو عید نظم ملے گی آپ کو، ان کی پیسہ چیز کیا ہے، جھونپڑا کیا ہے، تو ہولی پہ ان کی آپ کو کئی نظمیں مل جائیں گے۔ تو گویا جو روزمرہ زندگی کے رنگ تھے ان کو اپنی شاعری میں لایا نذیر اکبر آبادی نے۔ اور کبھی کبھی ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ تو ایک کہانی سنا رہے ہیں، تو اس میں شاعری والی کون سی بات ہے، لیکن پھر ہم جب غور و فکر کرتے ہیں تو ہمیں وہاں شاعری بھی نظر آتی ہے۔ جو آج آپ کے سامنے نظم ہے وہ ہے مفلسی۔ تو مزید نہ کچھ کہتے ہوئے ہم سیدھا مفلسی پہ آتے ہیں۔ مفلسی کو بظاہر تو ہم کہتے ہیں کہ غریبی، مطلب غریب انسان، نادار انسان، مفلس انسان۔ اب دیکھیے کہ غریبی جو ہے بظاہر ہمارے لیے تو غریبی یہ ہے کہ کسی انسان کے پاس اچھا کھانا پینا نہ ہو، یا آج کے دور میں کسی کے پاس بڑی گاڑی نہ ہو، بنگلہ نہ ہو، یا یہ ہے کہ اس کے کپڑے جو ہیں زیادہ مہنگے نہیں ہیں، ملبوسات جو ہیں زیادہ کاسٹلی نہیں ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ نذیر اکبر آبادی نے جس طریقے سے مفلسی کو بیان کیا ہے تو کئی پرتیں جو ہیں مفلسی کی کھول کر رکھتی ہیں۔ اب دیکھیے جب آدمی کے حال پہ آتی ہے مفلسی، کس کس طرح سے اس کو ستاتی ہے مفلسی، پیاسا تمام روز بٹھاتی ہے مفلسی، بھوکا تمام رات سلاتی ہے مفلسی، یہ دکھ وہ جانے جس پہ کہ آتی ہے مفلسی۔ اب دیکھیے کہ پہلے یہ نظم کی کیا حیت ہے، یہ مخمس ہے، یعنی 5 مصروں کی ایک نظم ہے، اور شاعر یہ کہتا ہے کہ آدمی کے حال پہ جب آدمی مفلسی میں شکار ہو جاتا ہے، غریبی میں شکار ہوتا ہے، اور اس کو پھر یہ کئی طرح سے ستا کے رکھ دیتی ہے، تنگ کر کے رکھ دیتی ہے، حتیٰ کہ اس کو پیاسا رکھتی ہے، رات کو اس کو پیاسا وہ بیٹھا رہتا ہے۔ اب پیاسا بٹھانے سے کیا مراد ہے کہ یہ تو ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پانی کی نعمتیں تو ہمیشہ رہی ہیں، لیکن اس کے پاس برتن ہی نہیں ہوں گے کہ وہ پانی جو ہے اپنے گھر میں بھر کے رکھ سکے، اس کو محفوظ رکھ سکے۔ یا آج کے تناظر میں دیکھیں تو اس کے پاس ریفریجریٹر اور فریج نہیں ہوں گے کہ وہ اپنے بچوں کو ٹھنڈا پانی پلا سکے۔ یا ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پانی دور دور سے لانا پڑتا ہے اور پانی سیو کرنا پڑتا ہے، پانی کو بچا کے رکھنا پڑتا ہے۔ تو غریبوں کے پاس ایسی فیسلٹی، ایسی سہولیات میسر نہیں ہیں کہ وہ ان کو بچا کر رکھ سکیں۔ بھوکا تمام رات سلاتی ہے مفلسی۔ اب یہ بھی کیفیت ہے ایک غربت میں جو ہے غریب لوگ جو ہیں بھوکے بھی رات کو سو جاتے ہیں، ان کے بچے بھوکے سو جاتے ہیں، لیکن شاعر 5ویں مصرے میں یہ کہتا ہے کہ یہ دکھ وہ جانے جس پہ کہ آتی ہے مفلسی۔ بظاہر ہمارے لیے تو یہ باتیں ہیں، اصل میں یہ دکھ وہی جان سکتا ہے کہ جو اس تجربے سے گزرتا ہے۔ ہم جلدی سے چلیں گے دوسرے بند پر۔ جو اہل فضل عالم و فاضل کہاتے ہیں، مفلس ہوئے تو کلمہ تلک بھول جاتے ہیں، پوچھے کوئی الف تو اسے بے بتاتے ہیں، وہ جو غریب غربا کے لڑکے پڑھاتے ہیں ان کی تو عمر بھر نہیں جاتی ہے مفلسی۔ اب دیکھیں گے اس میں ہم سوچتے ہیں بھائی کہ کیا کہہ رہا ہے شاعر، کہ وہ جو اہل فضل ہیں، فضل والے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، عالم ہیں، فاضل اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، اگر وہ غریبی میں ہو جائیں تو وہ کلمہ تک بھول جاتے ہیں، انہیں کلمہ بھی یاد نہیں رہتی ہے، انہیں کوئی ایسی بات نہیں یاد آتی۔ کلمہ ہم بظاہر کہتے ہیں کہ کسی پور معنی یا معنی والے الفاظ کو، جیسے کلمہ اور محمل، تو کوئی کلمہ بھی بھول جاتے ہیں، انہیں کوئی الفاظ، کوئی لفظ بھی یاد نہیں رہتا۔ اگر انہیں کوئی الف پوچھے وہ بے بتاتے ہیں، یعنی الٹا بتا دیتے ہیں، ان کو سدھ بدھ نہیں رہتی صحیح بتانے کی مفلسی میں۔ وہ جو غریب غربا کے لڑکے پڑھاتے ہیں، اب دیکھیے کہ کچھ ایسے لوگ بھی پڑھے لکھے ہوتے ہیں جو بڑے نادار ہیں، غریب ہیں، لیکن ان کے پاس علم و فضل ہے، تو وہ اپنا دوسروں کے بچوں کو پڑھا کے ان سے کچھ اجرت لے کر اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ ان کی تو عمر بھر نہیں جاتی ہے مفلسی، لیکن شاید یہ کہہ رہا ہے ایسا کام تو وہ کرتے ہیں لیکن پوری زندگی وہ غریب رہتے ہیں اور اسی ناداری میں اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ اب دائیں بائیں سوچئے گا یہ بند پڑھنے کے بعد کہ ہمارے سماج میں آج بھی ایسا ملتا ہے، 200 سال ہو گئے ہیں نذیر اکبر آبادی کو گزرے، آج بھی ہمیں ایسا نظر آئے گا، اور اس سے اندازہ کرتا ہے کہ شاید مشاہدہ کیا ہے جو کائنات کا ہے، جس کے لیے مولانا الطاف حسین خالی نے کہا تھا کہ شاعر کے لیے ضروری ہے کہ وہ کائنات کا مشاہدہ بھی کرے۔ تیسرے بند پہ آتے ہیں، میں بہت زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، صرف آپ کی ایک ڈائریکشن آپ کے ذہن کو ملتی جائے گی۔ مفلس کی کچھ نظر نہیں رہتی ہے آن پر، آن ہوا عزت،
मुफलिस हुआ गरीब इंसान। देता है अपनी जान वो एक एक नान पर, हर आन टूट पड़ता है रोटी के खान पर। जिस तरह कुत्ते लड़ते हैं एक उस तूफान पर, उस तूफान पर, वैसा ही मुफलिसों को लड़ाती है मुफलिसी। अब देखिए कि गरीबी की हालत में कि इंसान इतना नादार होता है कि उसको अपने आन की कोई परवाह नहीं होती, अपनी आन, अपनी इज्जत, अपने मर्तबा उसका कुछ होता ही नहीं है। अगर जो थोड़ी इज्जत अगर है किसी गरीब के, तो उसको अगर सख्त गरीबी आ जाए तो उसका भी ध्यान नहीं रहता है। उसको सबसे पहली कोशिश तो ये है कि उसको किसी तरीके से अपना पेट भरना है, जिसकी वजह से वो नान हुआ रोटी, एक एक रोटी पे वो अपनी जान देता है, जान चढ़कता है। हर आन टूट पड़ता है रोटी के खान पर, हर आन यानी कि हर वक्त वो रोटी के खान पर, दस्तरखान पर, या जहाँ की ही रोटी हो उस पर वो टूट पड़ता है। और आपने देखे होंगे गरीब गुरबे लोग, जब भी अगर उनको कोई आप रोटी खिलाएं, कभी अगर आपको अल्लाह ताला इसकी तौफीक दे, और आपको खिलानी भी चाहिए, हम सबको ऐसा करना चाहिए। अब देखिएगा कि हमें यूँ लगने लगता है कि इन्होंने ऐसे कभी खाना खाया ही नहीं, लेकिन ये एहसास हम तब कर पाएंगे जैसे हम रोज़े रखते हैं तो हमें भूख के आलम में एहसास होता है कि पानी की प्यास क्या है, भूख क्या है। अब चौथे मिसरे में कि जिस तरह कुत्ते लड़ते हैं उस तूफान पर, कि जिस तरीके से कुत्ते हड्डियों पर से लड़ते हैं, इस तरीके से गरीब जो है रोटी पे लड़ते हैं। अब ये नज़ीर अकबर आबादी का तजर्बा है, और आज के तनाज़र में भी अगर आपको कहीं नज़र आए तो आप इसको महसूस कर सकते हैं, और है ऐसा भी। वैसा ही मुफलसों को लड़ाती है मुफलसी। अब देखिए कि अमीर लोगों के अपने झगड़े हैं, कोई जायदाद के लिए झगड़ रहा है, कोई मुल्क और जागीर के लिए लड़ रहा है, कोई अपने हिस्से के लिए लड़ रहा है, कोई किसी को ये दुख है कि उसके पास 20 लाख की गाड़ी है, 50 लाख की क्यों नहीं है। लेकिन अभी भी गरीब और नादार लोग ऐसे हैं जिनको खाने की ज़रूरत है। अगले बंद पर चलते हैं। बीबी की नथ ना लड़कों के हाथों कड़े रहे, कपड़े मियाँ के बनिए के हाथों पड़े रहे। जब कड़ियाँ बिक गईं तो खंडर में पड़े रहे, जंजीर न किवाड़ न पत्थर गड़े रहे। आखिर को ईंट ईंट खदाती है मुफलसी। बीबी की नथ, अब नथ होता है जो नाक में डाली जाती है, लड़कों के कड़े, के बच्चों के हाथों में कड़े डाले जाते थे। अभी भी गाँव में ऐसा होता है, या छोटे बच्चे हैं साल 6 महीने के, 2 साल के, तो उनके हाथों में चांदी के कड़े। अब शायर कहता है कि गरीबी की हालत में ये सब कुछ बेच दिया गया, और जो कपड़े डाले थे बनिए के सीने के लिए, वो वहाँ पड़े रहे, क्योंकि उजरत ही नहीं है कि वो देकर उनको वापस लाया जाए। जब कड़ियाँ बिक गईं तो खंडर पड़े रहे, और जब कड़ियाँ भी बिक गईं, कड़ियाँ यानी मकान की जो कड़ियाँ होती हैं। अब देखिए कैसे कैसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं नज़ीर अकबर आबादी ने। जो हमारे मकान में जो लर्ज होती हैं, शतीरियाँ होती हैं, वो जब बिक गई, क्योंकि गुर्बत के आलम में वो भी बेच दी, बीवी की नथ बेच दी, बच्चों के कड़े बेच दिए, तो फिर मकान के खंडर बाकी रह गए। जंजीर न कवाड़, अब कवाड़ हो गया दरवाज़ा, जंजीर जो दरवाजे के पीछे लगाई जाती थी उसको बंद करने के लिए, न पत्थर गड़े रहे, वो सारा का सारा कुछ भी नहीं रखा। अब वहाँ मकान की जगह सिर्फ खंडर रह गए हैं। आखिर को ईंट ईंट खदाती है मुफलसी, और लास्ट में क्या जाकर, आखिर में क्या जाके कि वो ईंट भी अपने मकान की खोद खोद कर गरीबी की हालत में बेच देते हैं और अपने पेट को पालते हैं। गोया पेट की हालत में इन चीज़ों का ध्यान बिल्कुल नहीं रहता। अब इसके बरक्स अगर अमीर को हम देखें तो उनकी औरतें, उनकी घरवालियाँ सोना लाती हैं, कपड़े लाती हैं, और फिर कपड़े अगर किसी दर्जी को दिए भी जाएं तो आला से आला कपड़े देकर जल्द अज जल्द लाने की ताकीद की जाती है। लेकिन गरीब के यहाँ ऐसा नहीं होता। अगले बात पे चलते हैं जी कि बेटे का ब्याह हो तो ब्याही ना साथी है, बेटे का ब्याह हो तो ब्याही ना साथी है, ना रोशनी ना बाजे की आवाज़ आती है। माँ पीछे एक मैली चादर ओढ़ी जाती है, बेटा बना है दूल्हा तो बावा बराती है। मुफलिस की ये बारात चढ़ाती है मुफलसी। अब अगर किसी गरीब के घर में शादी है, ब्याह है, तो उसका कोई साथी नहीं है, उसके साथ कोई चलने वाला नहीं है, उसका कोई ब्याह का साथी नहीं है, उसका कोई ब्याह का दोस्त नहीं है, या वो किसी के साथ ये दोस्ती नहीं बढ़ा सकता। ना रोशनी ना बाजे की आवाज़ आती है, ना उसके घर में कोई रोशनी है, जैसे कि शादियों में रंग बिरंगी रोशनियाँ लगाई जाती हैं, और ना बाजे की आवाज़, ना ढोल धमाके हैं, ना कोई संगीत है, क्योंकि वो गरीब है, वो ये नहीं कर सकता। उसकी माँ भी हालांकि जब
शादी होती है और दूल्हे की माँ तो सज धज के रहती है, लेकिन गरीब की माँ जो है एक पुरानी सी चादर ओढ़ के अपना गुजारा करती है। और जब बेटा दूल्हा बनता है तो कोई बाराती जाने वाला उसके साथ नहीं, अलबत्ता उसका बाप उसका साथ देता है और वही उसका बाराती होता है। और इस तरीके से गरीबों की जो है बारातें चढ़ती हैं, इस तरीके से उनकी शादियां, यानी कि उनकी खुशी भी जो है वो इस तरीके से गुजर जाती है। अब देखिए कि कोई भी पहलू जो है गरीबी का किस तरीके से कवर किया है, ये कमाल है। और मुफलिस का दर्द दिल में कोई ठानता नहीं, मुफलिस का दर्द दिल में कोई ठानता नहीं, मुफलिस की बात को तो कोई मानता नहीं, जात और हस्ब नसब को कोई जानता नहीं, सूरत पे उसकी फिर कोई पहचानता नहीं, यहां तक नजर से उसको गिराती है मुफलिसी। अब देखिए कि अगर कोई मुफलिस है, उसका दर्द भी कोई नहीं पहचानता, उसकी पुरसश हाल कोई नहीं करता, अगर वो दुख में है, गुर्बत में है तो कोई उसकी तरफ नहीं देखता, क्योंकि किसी को उसकी परवाह नहीं है, किसी से उसको लेना देना नहीं है। उसके बरक्स अगर किसी अमीर को कोई परेशानी हो, कोई दिक्कत हो, हर शख्स चाहता है कि जाके उसके साथ जो एक तकल्लुफ़ है वो करे, उसको पूछताछ करे। हालांकि उसको ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसको सब पूछते हैं या मुशाहिदा कर सकते हैं, और गरीब को कोई नहीं पूछता। मुफलिस की बात को तो कोई मानता नहीं, और अगर कोई शख्स गरीब है, वो चाहे जितना भी समझदार हो, उसकी बात कोई मानने वाला नहीं है, उसके बात के माने कुछ नहीं होते, उसके बात की कीमत कुछ नहीं होती। और आप देख लें, मैं फिर यही जुमला रिपीट करता हूँ कि कुछ लोग पैसे वाले हैं, वो पढ़े लिखे भी नहीं हैं, या वो समझदार बात भी नहीं करेंगे, अक्ल की बात नहीं करेंगे, फिर भी अगर वो कुछ कहेंगे लोग उनको सुनते हैं, उनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, उनकी सब बात करते हैं और देर तक उनको बैठकर सुनते हैं। लेकिन अगर एक गरीब शख्स है, वो मजदूरी करके आता है लेकिन बड़ी दानाई की बात करता है, कोई उसको नहीं सुनता। जात और हस्ब नस्ब को कोई जानता नहीं, और अगर कोई गरीब है तो उसके हवाले से कोई पूछता नहीं कि इसका हस्ब नस्ब क्या है, ये किस कौम का है, ये कहाँ का है, क्योंकि गुर्बत सब कुछ छुपा लेती है। सूरत भी उसकी कोई फिर पहचानता नहीं, और उसकी सूरत की तरफ किसी को देखने की ज़रूरत ही नहीं है कि ये कौन है या कौन नहीं है, ये कहाँ रहता है, इसका क्या घर कहाँ है, ये किस महल्ले में है। जबकि उसके मुकाबले में अमीर शख्स को सारे जानते हैं, पहचानते हैं। यहाँ तक नज़र उसको गिराती है मुफलसी कि उसको गरीबी इस हद तक गिरा देती है नज़र से कि कोई उसकी तरफ ध्यान नहीं करता। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि गुर्बत कितनी बुरी चीज़ है, और नज़ीर अकबर आबादी ने गुर्बत का नक्शा कितनी कामयाबी के साथ खींचा है। अगला बात देखिए, कैसा ही आदमी हो पुरअफलास के तुफैल, कोई गधा कहे उसे, कोई ठहरावे कोई बैल, कपड़े फटे तमाम बड़े बाल फैल फैल, मुँह खुश्क दांत सर्द बदन पर जमा है मैल, सब शक्ल कैदियों की बनाती है मुफलसी। कहते हैं कोई कितना ही आदमी कैसा हो, कैसा से मुराद कैसा ही अच्छा हो, लेकिन गुर्बत की वजह से, अफलास की वजह से, चाहे वो आदमी कितना ही परहेजगार हो, कितना ही मुत्तकी हो, कितना ही हक परस्त हो, कितना ही सच कहने वाला हो, कितना ही ईमानदार हो, लेकिन कोई उससे गधा कहेगा, कोई उससे बैल कहेगा। उसके बरक्स फिर मैं कहूँगा कि अमीर के हाँ अगर ये चीज़ें नहीं हैं तब भी लोग उसको इज्जत से पेश आएंगे। कपड़े फटे, अब गरीब के साथ कपड़े भी फटे हैं, उसके बाल बिखरे हुए हैं, मुंह उसका खुश्क है, उसके पास ना उस तरह के साबुन है, ना उस तरह की करीमें हैं, ना उसकी चमक दमक है, वो तो धूल में और रचा बसा हुआ है, उसके दांत पीले पड़े हुए हैं, बदन पे मैल है, उसको इतनी सुध-बुध ही नहीं है कि वो इन चीज़ों का ध्यान रखे। गोया उसकी शक्ल ऐसी बन गई है जैसे कि कैदी हूं। ये था जो एक होलिया खींचा नज़ीर अकबर आबादी ने इस बंद में गरीब आदमी का। अगला बंद देखिए, हरान दोस्तों की मोहब्बत घटाती है, जो आशना है उनकी तो उल्फत घटाती है, अपने की मोहर गैर की चाहत घटाती है, शर्म हया तो इज्जत व हुर्मत घटाती है, हाँ नाखन और बाल बढ़ाती है मुफलसी। अब देखें इसमें तंज भी किया है और मज़ा भी है। 5वें मिसरे में देखें, कहता हाँ मुफलसी और तो कुछ नहीं करती, गुर्बत और कुछ भी नहीं करती, उसके नाखन बढ़ा देती है और बाल बढ़ जाते हैं।
غربت کی حالت میں نہ وہ ناخن کٹا سکتا ہے نہ بال کٹا سکتا ہے، باقی کیا ہے، ہر آن دوستوں کی محبت گھٹاتی ہے کہ جو غریب ہے دوستوں کی محبت بھی اس کے لیے گھٹ جاتی ہے، جو آشنا ہے ان کی تو الفت بھی گھٹ جاتی ہے، اور جو آشنا یعنی کہ جو جاننے والے ہیں، جو اس سے واقف ہے، ان کی الفت اور محبت گھٹ جاتی ہے، اپنے کی مہر غیر کی چاہت گھٹاتی ہے، اپنے اور غیر سے جو اس کے ساتھ چاہت ہو تو وہ بھی ختم ہو جاتی ہے، کوئی اس کو نہیں چاہتا، غیر اس کی طرف دھیان نہیں کرتا، اپنے کی مہربانی کہ اپنے کی جو مہربانی ہے وہ بھی اس پہ نہیں ہوتی۔ اور آپ نے دیکھا سماج میں جس کے پاس گاڑی ہے لوگ اسی کو گاڑی دیں گے، جس کے پاس گاڑی نہیں ہے اگر وہ کسی سے گاڑی مانگے گا اس کو کوئی گاڑی دینے والا نہیں ہے، جس کے پاس جو سہولیات موجود ہے اگر وہ کسی سے مانگے گا تو اس کو لوگ خوشی خوشی سے دیں گے۔ شرم و حیا تو عزت و حرمت گھٹاتی ہے۔ اب غریب مفلسی کیا کرتی ہے، اس کی شرم، اس کی حیا، اس کی عزت، اس کی مرتبت سب کم کر دیتی ہے، ہاں ناخن اور بال اس کے بڑھا دیتی ہے۔ یہ غربت کی ایک اور تصویر جو ہے نذیر اکبر آبادی نے ہمارے سامنے رکھی۔ جب مفلسی ہوئی تو شرافت کہاں رہی، وہ قدر ذات کی وہ نجابت کہاں رہی، کپڑے پھٹے تو لوگوں میں عزت کہاں رہی، تعظیم اور تواضع کی بابت کہاں رہی، مجلس کی جوتیوں پہ بٹھاتی ہے مفلسی۔ اب دیکھیے دوسری طرف لے کے آگے ہیں کہ غربت کے حالت میں انسان کو عزت، شرافت، حیا، شرم یہ چیزیں بھی نہیں رہتی، کیونکہ انسان اتنا ضلالت اور تذلیل کی حد تک پہنچ جاتا ہے۔ اور یہ وہ غریب لوگ جن کو کھانا بھی میسر نہیں ہوتا وہ کسی سے مانگتے ہیں، اور آپ محسوس کریں کہ جب انسان کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے تو کس کیفیت سے گزر کے ہاتھ پھیلاتا ہے۔ اب دیکھیے اس میں استفہامیہ رنگ ہے، چاروں مصروں میں آپ سائن آف انٹروگیشن دیکھیں گے، استفہامیہ کی علامت دیکھیں گے، یعنی کہ یہاں پر نذیر اکبر آبادی شاید سوال پوچھ رہا ہے جب مفلسی ہوئی تو شرافت کہاں رہی، جب انسان پہ غربت اس قدر چھا گئی تو پھر انسان میں شرافت کہاں رہی، پھر تو ان میں نہیں رہ سکتی۔ وہ قدر ذات کی وہ نجابت کہاں رہی، نجابت مطلب وہ حیا، وہ اپنی ذات کی قدر، اپنی ذات کی عزت کرنی، اپنی ذات کی ویلیو کو سمجھنا اور حیا وہ بھی اس میں نہیں رہتی ہے۔ کپڑے پھٹے تو لوگوں میں عزت کہاں رہی۔ اب دیکھیے کیا چوٹ ہے کہ لوگ بھی کپڑوں کی عزت کرتے ہیں، اگر کسی غریب کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں وہ کسی محفل میں جاتا ہے جہاں اس سے لوگ واقف نہیں ہیں، اس کے کپڑے دیکھ کے ہی لوگ اس کی عزت نہیں کریں گے، لیکن جب اگر کسی محفل میں ایک انجان شخص جائے جس کے کپڑے سوٹ بوٹ بہت اعلیٰ قسم کے ہوں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی بڑا انسان ہے۔ تعظیم یعنی عزت، تعظیم اور تواضع کی بابت کہاں رہی، اب کوئی اس کی تعظیم کرنے والا نہیں ہے، کوئی اس کی تواضع، کوئی اس کی عزت، کوئی اس کی خدمت کرنے والا نہیں ہے۔ مجلس کی جوتیوں پر بٹھاتی ہے مفلسی، اور اگر مجلس کسی محفل میں گئے تو لوگ تو وہاں آگے آگے بیٹھے ہوں گے، اور جہاں جوتیاں تاری رکھی ہوں گی، بوٹ اتار کے رکھے ہوں گے تو غریب بیچارہ وہاں مشکل سے اپنی جگہ ڈھونڈ کر وہاں بیٹھ جاتا ہے اور کوئی اس کی پرواہ نہیں کرتا۔ اب مجھے لگتا ہے 2 بند رہ گئے ہیں۔ مفلس کسی کا لڑکا جو لے پیار سے اٹھا، باپ اس کا دیکھے ہاتھ کا اور پاؤں کا کڑا، کہتا ہے کوئی جوتی نہ لیوے کہیں چرا، نٹ کھٹ اچکا چور دغا باز گھٹ کھٹا، 100 طرح کے عیب لگاتی ہے مفلسی۔ اب دیکھیے کہ کیا مصیبت ہے، کہاں تک عالم ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاعر دیکھیے کہ کس طریقے سے لوگوں کی نفسیات کو سمجھتا ہے کہ اگر کسی غریب کا لڑکا، کسی غریب کا بچہ کسی امیر کے بچے کو پیار سے اٹھا لے، ہاتھ میں اٹھا لے، محبت سے اٹھا لے، شفقت سے اٹھا لے، اور اس لڑکے کا باپ اس کو بڑے دھیان سے دیکھتا ہے کہ جو بچے کے پاؤں میں کڑا لگا ہوا ہے، جو اوپر بھی ذکر ہوا تھا کہ بچوں کو کڑے لگاتے ہیں، اس کو یہ فکر ہوتی ہے کہ یہ کڑا کہیں اتار نہ لے، کہتا ہے کوئی جوتی نہ لیوے کہیں چرا، اور کوئی اس بچے، چھوٹے بچے جس کو اٹھایا ہوا ہے، اس کا رشتہ دار، اس کا ماں باپ یہ کہتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ یہ بچہ اس کی جوتی چرا لے، کوئی اس اٹھانے والے کو جس نے محبت سے، اخلاص سے، پیار سے اٹھایا ہے اس کو دغا باز کہتا ہے، کوئی اچکا کہتا ہے، کوئی لفنگا کہتا ہے، کوئی نٹکٹ کہتا ہے کہ یہ تو اس پہ بھروسہ نہیں ہے۔ 100 طرح کے عیب لگاتی ہے مفلسی۔ اب غریبی کی وجہ سے اس پہ اتنے عیب لگ جاتے ہیں، اگر وہ غریب نہیں ہوگا تو ایسے عیب نہیں لگیں گے۔ آخری بند، دنیا میں لے کے شاہ سے اے یارو تا فقیر، خالق نہ مفلسی میں کسی کو کرے اسیر، اسیر ہوا قیدی،
شاہ ہوا بادشاہ. اشراف کو بناتی ہے ایک آن میں حقیر. حقیر کمزور غریب. اشراف ہوا شریف کی جمع, شرفا شریف کی جمع. کیا کیا میں مفلسی کی خرابی کہوں نذیر. آپ دیکھیں نذیر نے کس طریقے سے آپ نے تخلص لایا ہے یہاں پر قافیہ کی جگہ پر. وہ جانے جس کے دل کو جلاتی ہے مفلسی. آپ نذیر آخر میں کہتے ہیں کہ دنیا میں شاہ سے لے کر بادشاہ سے لے کر اے یارو اے دوستو فقیر تک خالق نہ مفلسی کسی کو بھی خالق یعنی خدا مالک پیدا کرنے والا قید نہ کرے, یعنی غریبی میں نہ ڈالے, غربت اور مفلسی میں نہ ڈالے. اشراف کو بناتی ہے ایک آن میں حقیر. اگر کوئی بہت بڑا شریف انسان ہو اشراف میں سے ہو اس کو بھی حقیر کر دیتی ہے مفلسی. اتنا انسان کو ضلالت میں ڈال دیتی ہے. کیا کیا میں مفلسی کی خرابوں کہوں نذیر. اب یہاں پھر استفہامیہ کہ میں کون کون سی خرابی مفلسی کی آپ کے سامنے بیان کروں. اس میں بہت سی خرابیاں ہیں, بہت سی میں کر چکا ہوں, لیکن اب مجھے بھی نہیں پتا کہ میں کیا کیا بتاؤں کہ کس طریقے سے یہ انسان کو خراب کرتی ہے. اور لاسٹ میں کہتے ہیں وہ جانے جس کے دل کو جلاتی ہے مفلسی. حقیقت یہ ہے کہ مفلسی کو وہی سمجھ سکتا ہے جس کے دل کو یہ جلاتی ہے. تو یہ تھی نذیر اکبر آبادی کی نظم مفلسی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی. تو دوستو آپ کو اگر فائدہ ہوگا, طلبہ آپ کو اگر فائدہ ہوگا تو میری آپ سے التماس ہے کہ آپ دوسرے طلبہ میں دوسرے کالجز میں اس کو آپ شیئر کرتے چلیں, اپنا حصہ ڈالتے چلیں. آپ چند سوالات اس کے آخر میں حسب دستور جیسے میں آپ سے پوچھتا ہوں, اس نظم کی حیت کیا ہے. جیسے میں نے کہا آپ کے مسدس میں 6 مصرے ہوتے ہیں, اسی طریقے سے اس جو ہے نظم کی حیت کیا ہے. نذیر اکبر آبادی کا پورا نام کیا ہے, نذیر اکبر آبادی کی ولادت کب ہوئی اور ان کی وفات کب ہوئی. نذیر اکبر آبادی کی اس 5 نظموں کے نام یہ آپ چیٹ باکس میں یوٹیوب پہ لکھ کے رکھیں گے, یہ وہیں پہ آپ کا سیف رہے گا. یہ کرتے ہوئے مجھے اجازت دیجیے, اپنا دھیان رکھیے گا. خدا حافظ.